बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देखेंगे आज के मौज़ूआत। कराची की सियासत में फिर हलचल। मुत्तहिदा के बानी रहनुमा सलीम शहजाद की 25 साल बाद वतन वापसी। एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार। सलीम शहजाद की वापसी अब ही क्यों? हारूनाबाद में मुस्लिम लीग ज़िया और पीपल्स पार्टी के कारकुनों का झगड़ा। शौकत बसरा के सेक्रेटरी जां बहक। भगदड़ मचने से पीपल्स पार्टी रहनुमा समेत 3 अफराद जख्मी। मामला सियासी था या चपकलिश की वजह कोई और? वज़ारत दाखिला सन क्वेटा कमीशन रिपोर्ट पर एतराज़ात वापस ले ले। शवाहिद का जायजा लेने के बाद फाइंडिंग्स मजीद सख्त हो सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट बेंच के सख्त रिमार्क्स। कमीशन रिपोर्ट का रिकॉर्ड वज़ारत दाखिला को देने की हिदायत। उधर पनामा केस में वज़ीर आज़म के वकील ने अदम दस्तयाबी की दरख्वास्त दे दी। दलाइल मुकम्मल कर चुका हूँ, गैर हाजिरी से समात मुतासिर नहीं होगी। मखदूम अली खान। यौम यकजहती कश्मीर और पाकिस्तान। IRI के सर्वे में मसला कश्मीर पर अजब सवाल। शम्स साहब, आज मुल्की सियासत से काफ़ी दिलचस्प और अफसोसनाक खबरें भी हैं। अफसोसनाक से मेरी मुराद जो हारूनाबाद में एक वाक़या पेश आया। शौकत बसरा साहब के PA जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं, ख़ुद भी वो ज़ख्मी हुए। और दिलचस्प ये है कि सलीम शहजाद साहब की 25 साल बाद वतन वापसी मुत्तहिदा बानियों में इनका शुमार होता है। धर लिए गए थाने में इस वक्त। और तीसरी खबर ये थी कि जो शुजात हुसैन साहब की मुलाकात हुई, साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब से पीर पगारा की मुलाकात भी हुई। और इत्तलात है ग्रैंड जो अलायंस है वो शायद पाइपलाइन में कहीं फंसा हुआ है। तो लेकिन सबसे पहले हम सलीम शहजाद साहब का जिक्र कर लेते हैं। बानियों में शुमार 25 साल बाद आए, और वो जो दहशत गर्दों के इलाज मुआवजे का मामला है जिसमें डॉक्टर आसिम हुसैन साहब हैं, और उस केस में इन्हें धर लिया गया है और इस वक्त गडाब थाने में SSP राव अनवार साहब इन्हें लेके गए कोर्ट से। और अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये सलीम शहजाद साहब अब ही क्यों इन्होंने पाकिस्तान आने की कोशिश की? देखिए, सलीम शहजाद जो है वो मुत्तहिदा के बानियों में से हैं। तारिक अजीम और सलीम शहजाद, डॉक्टर इमरान फारूक, जो पहला ग्रुप था, ये पहला ग्रुप है जो अल्ताफ हुसैन साहब के साथ था। और ये 2 बार MNA भी रहे जी। और बड़ा इनको कुर्ब हासिल था और एतमाद हासिल था बानिया MQM का। लेकिन फिर कुछ फासला पैदा हो गया जी, और इन्होंने अपने आप को अलग कर लिया MQM की पॉलिटिक्स से और बाहर चले गए और ट्विटर पे सरगर्म रहते थे जी, और अशार भी बहुत भेजते थे और पैगामात भी बहुत भेजते थे। लेकिन जब ये नारे लगाए हैं अगस्त की तकरीर जो हुई है उन्होंने, तो उस वक्त इन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया उसके खिलाफ। और लगता तो ये था कि सियासत से ये अलग हो चुके, इन झमेलों से अलग हो चुके। लेकिन अब उन्होंने ऐलान किया है कि वो वापस आ गए, आ रहे हैं, फिर आ भी गए, अब हवाला जिंदा भी हो गए। मेरा ख्याल जिस मुकदमे में उनको गिरफ्तार किया गया है वो तो कायम खानी साहब के उनके खिलाफ भी था। वो तो जमानत पे है, उनकी जमानत हो चुकी है। और तो वो मुकदमा तो कोई इतना बहुत ज़्यादा कोई मजबूत नहीं है या ज़ोरदार नहीं है, और ऐसा भी नहीं जिसमें जमानत ना हो सके। और कहा जाता है कुछ और मुकदमात भी दर्ज हैं, हो सकता है दर्जा बदर्जा उनकी जमानत भी होती चली जाए या कुछ दिन उनको रहना पड़े जेल की सलाखों के पीछे, मामूल की कार्रवाई कर लें। मगर ये मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ये बात कही है कि वो हमारे साथ नहीं आ रहे। नहीं, ये तो उन्होंने इफ्तिखार साहब जिनके तर्जुमान, उन्होंने कहा नहीं 200% यकीन से कह सकता हूँ। और अब तो खबर यह है कि मुत्तहिदा पाकिस्तान जो है उसके साथ आएंगे, और कई कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि शायद अपना धड़ा को बनाएं। नहीं, अपना धड़ा नहीं बनाएंगे कि बिल आखिर ये सारे जो हैं इकट्ठे हो जाएंगे, एक ही हो जाएंगे। तो ये जब दिलचस्प नुक्ते आपने निकाले हैं, इनका जवाब जानते हैं ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब से। मुत्तहिदा पाकिस्तान के रहनुमा हमारे से टेलीफोन लाइन पर जुड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम इज़हार भाई। जी वालेकुम अस्सलाम।
خواجہ صاحب یہ بتائیے کہ کیا سگنیفیکنس ہے سلیم شہزاد صاحب کی واپسی کی آپ کے نزدیک؟ بہت شکریہ، آپ نے تقریباً تمام امکانات پر ہی بات کر لیا. پھر بھی آپ کی نظر ہے. اب مجھے تو اس میں سے اے بی اور سی چوز کرنا ہے. گزارش یہ ہے کہ آپ کے لیے بھی یہ خبر تھی، آپ کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ وہ آنے والے؟ جی بالکل. دیکھیں ہماری جو ان سے کچھ دوستوں کی بات ہوئی وہ کوئی 1.5-2 مہینے پہلے بات ہوئی تھی، اور ہم نے ان سے یہ درخواست کی تھی کہ آپ کی طبیعت بھی بہت ناساز ہے اور اس حوالے سے آپ اس فیصلے کو اچھی طرح سے سوچ بچار کریں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے آپ کا، اور آپ کافی عرصے سے، آپ کو پتہ ہے 6-7 سال سے سیاست سے قطع تعلق بھی تھے، 2010 سے انیکٹیو تھے. لیکن لگتا ہے پھر آپ کی محبت ان کو لے آئی، کھینچ لائی. اب اس میں وہ جو آپ نے تینوں اشارے فرمائے ہیں تو اس میں ایک اشارہ میں الیبوریٹ کر دیتا ہوں کہ مشرف صاحب سے بھی کافی ملاقات رہی ان کی، وہاں پہ بھی کافی گفتگو رہی، جس کے بعد مجھے ہنگامی طور پہ جانا پڑ گیا. اور اس کے بعد پی ایس پی کو بھی پچھلے مہینے انہوں نے جلسے کے اوپر بہت زیادہ اپریشیٹ کیا، اور ہمیں بھی پاکستان کے حوالے سے ان کے پروگرامز میں رہی. تو ابھی کلیئرٹی نہیں ہے ہمارے پاس کہ وہ چاہتے کیا ہیں، ان کا سیاسی کیا ہے روڈ میپ. اچھا نہیں، یہ تو ہے ان کی کلیئرٹی، یہ تو ہے ان کی کلیئرٹی. خواجہ صاحب آپ کو کلیئرٹی ہے آپ کی جماعت کو، متحدہ پاکستان کو؟ سر گزارش یہ ہے کہ ہم سے کسی نے اپنی خواہش کا اظہار ہی نہیں کیا، تو اب آپ بتائیں کہ اس میں تو ہم کس طریقے سے کوئی بات اخذ کر سکتے ہیں. یہ آنے کی خبر بھی میڈیا کے ذریعے میں پتہ چلے گی جناب یہ تشریف لا رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے باقاعدہ طور پہ اپنا موقف دیا کہ نہ ہی شمولیت کا کوئی انہوں نے اظہار کیا، نہ ہمارے یہاں ایسی کوئی تجویز زیر غور تھی. لیکن آپ یہ بتائیے کہ یہ پرویز مشرف صاحب سے بھی ملاقات رہی، اور پرویز مشرف صاحب سے تو پیر صاحب پگارا ملے ہیں اور جناب چودھری شجاعت حسین ملے ہیں، اس سے پہلے کو آپ کا بھی معاملہ رہا تھا. تو یہ پرویز مشرف صاحب کے دل میں کیا ہے، یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ لیکن مشرف صاحب سے جو میری بات ہوئی وہ تو ظاہر ہے کہ اس وقت جو قصوری صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا، میں قطعی طور پر اسے رد کر کے آیا اپنی جماعت کی جانب سے. ٹھیک، جو ایک قیادت والا انہوں نے ایک تاثر دیا تھا. بالکل ٹھیک. مشرف صاحب کے دل میں کراچی کی تعمیر، ترقی اور سیاسی یکجہتی کے حوالے سے جذبات ضرور ہیں، لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کی اپنی سیاسی مضبوطی اور ان کی اپنی سیاسی اسٹرکچر اور ان کی سیاسی کامیابیوں کا سارا دار و مدار ان کی سوچ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. دوسری جماعتوں کے اوپر ان سے توقعات وابستہ کر کے میں نہیں سمجھتا تھا کہ کوئی بڑا مقصد حاصل ہو سکتا، جب تک کہ وہ خود کسی مضبوط جگہ پہ ہوں. جبکہ ان حالات میں وہ خود بھی دبئی میں ہیں، پاکستان تشریف نہیں لا پا رہے یا نہیں لا سکتے. تو ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ایسی جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ہم اس کے قریب ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم اپنی جو سیاست کر رہی ہے اس میں فی الحال کسی اتحاد کا، الائنس کا فی الحال کوئی جگہ نہیں ہے. یہ میں نے ان سے درخواست کر دی تھی. ٹھیک ہے. تو خواجہ صاحب مختصر فرمائیں، کیا مشرف صاحب ایسا امکان ہے کہ کراچی کی محبت والے تمام جو سیاسی گروپس ہیں وہ مشرف صاحب کی زیر سایہ یا زیر قیادت یا ان کی چھایا چھتر تلے مل پڑیں کسی دن؟ دیکھیں اس میں ممکنات کیا ہوتے ہیں یہ میں نہیں کہہ سکتا، جبکہ آپ کو یہ اچھی طرح معلوم ہے کہ ملک کی دو بڑی جماعتیں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے ان سے جو سیاسی اختلاف ہیں، جن کے پاس عوامی طاقت ہے، وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن ان کی یہ خواہش ضرور ہے. اچھا، ان کی خواہش ہے، مشرف صاحب کی یہ خواہش ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ خواجہ اظہار الحسن صاحب کراچی سے ہمیں اس معاملے پر اپنا تجزیے سے آگاہ کر. شام صاحب یہ تو نئے سوالات کو جنم لے لیے ہیں، لیکن میں چاہ رہا ہوں بریک ایک لے لیں، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں انہی موضوعات کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. اظہار الحسن صاحب تو فرماتے ہیں کہ مشرف صاحب کی خواہش ضرور ہے، لیکن جو سلیم شہزاد صاحب کا ہم ذکر کر رہے تھے اور آپ نے بڑے دلچسپ شعر وہ پوسٹ کرتے ہیں 4 دن پہلے، یعنی پاکستان آنے سے پہلے انہوں نے شعر لکھا کہ مجھے کھو دو گے تو پچھتاؤ گے بہت.
یہ آخری غلطی ہے ذرا سوچ کے کرنا. دیکھیے سب کی طرف یہ اشارہ ہے. لیکن دیکھیں پرویز مشرف صاحب جو ہیں ان کے لیے ایک تو مشکل یہ ہے کہ وہ پاکستان میں آ نہیں سکتے. مقدمات جو ہیں وہ منہ کھولے انتظار کر رہے ہیں ان کا انتظار کر رہے ہیں. اس کے باوجود دل میں خود بد ہے کیونکہ حوصلے تو ان کے جوان ہیں اور آرزویں بھی مچل رہی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو قیادت کرنی چاہیے کہیں نہ کہیں جہاں موقع مل جائے. اگر کراچی والے ان کی امامت میں آ جائیں تب ٹھیک ہے, اور اگر مسلم لیگیں جب پیر صاحب پگارا, چودھری شجاعت حسین اور ہمارے عزیزم مونس لائی سارے ان کو ملے ہیں باری باری جا کے, اس سے پہلے اظہار الحسن صاحب بھی مل چکے ہیں, تو کچھ نہ کچھ تمہارا کھچڑی کہیں نہ کہیں تو پک رہی ہوگی یا خواہش اس کی ہوگی. تو اب پرویز مشرف صاحب کا ایک کام تو یہ ہے کہ وہ نعرہ تکبیر لگا کر واپس آ جائیں, جمع مردی کا مظاہرہ کر, یہاں پھر دیکھی جائے گی, جہاں دیکھی جائے گی. سلیم شہزاد بھی تو آئے ہیں, پھر جیل میں آ جائیں اور اگر کچھ عرصہ جیل میں رہنا پڑے تو ہیرو بن جائیں گے. اس طرح ان کی ہیرو پتہ نہیں بنے گے نہیں بنیں گے, لیکن رونق لگ جائے گی سر, رونق لگ جائے گی. رونق لگنا ایک اور چیز ہے, ہیرو بننا ایک اور چیز ہے. فلم میں بہرحال کردار تو شروع ہو جائے گا نا. تو بہرحال یہ حوصلے کی بات ہے, ذرا کرنی پڑے گی. یہ ہو سکتا ہے ہمارے جو باجوہ صاحب ہیں ان کو کسی آزمائش میں مبتلا نہ کرنا چاہتے ہیں وہ. ہاں یہ بھی بات ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ سلیم شہزاد صاحب کی بات ہی ہم کر رہے تھے, یہ ایک تبصرہ یہ بھی آج سننے کو ملا کہ شاید یہ متحدہ پاکستان کے لیے تازہ کومک ہیں کیونکہ فاروق بھائی جو اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر سکے, اس طرح سے چیزیں مینج نہیں کر سکے, تو شاید تو اگر ہیں بھی تو کس کی یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ وہ مینج نہیں کر سکے, ابھی تک تو مینج کر رہے ہیں اور مقابلہ بھی کر رہے ہیں. جو میں نے فریز کیا مطلب یہ تو دیکھیں نا, سلیم شہزاد صاحب کے بھی حالی موالی کچھ نہ کچھ ہوں گے اور فاروق ستار صاحب سے نالا بھی ہوں گے, تو وہ اپنا ایک نیا پرچم اگر اٹھانا چاہتے ہیں تو اور بات ہے. بظاہر مجھے ایسا نہیں معلوم ہوتا کہ سارے راستے جو ہیں وہ ویران پڑے ہیں اور سلیم شہزاد صاحب آئیں گے تو وہاں سرو کے بوٹے اگ پڑیں گے, ایسا تو لگتا نہیں. تو یہ گورنر سندھ جو سابق ہیں عشرت لباس صاحب, ان کے بارے میں بھی آج خبر تھی کہ غالباً وہ بھی پر تو رہے ہیں کہ وطن واپس آیا جائے اور پیپلز پارٹی سے کچھ رابطے ہیں, پیپلز پارٹی میں بھی شاید وہ جا سکتے ہیں. ان کا کردار ابھی باقی ہے آپ کو لگتا ہے؟ عشرت لباس صاحب نے بڑی ذہانت سے جو MQM لندن ہے اس کے ساتھ بھی اپنا رابطہ برقرار رکھا تھا, اور ایک اپنے ٹی وی انٹرویو میں انہوں نے انکار کر دیا تھا ان کی مذمت کرنے تھے, کہا تھا میرے مینٹور ہیں اور میں ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا. اب دبئی گئے ہیں وہ, تو ایک بڑا کارنامہ جو سر انجام دیا ہے انہوں نے وہ تو اپنے بیٹے کی شادی ہے, کافی بڑا کارنامہ ہے, اور کروڑوں ریال کا. اب لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ یعنی جس ہوٹل میں وہ شادی ہوئی ہے اس میں وہ بہت بھاری رقم ان کی خرچ ہوئی ہوگی. ویسے تو آج کل شادیاں جب ہوتی ہیں تو پھر جو وہ کیا کہتے ہیں نیوندرا کہتے ہیں پنجابی میں, تو جو لوگ تحائف دیتے ہیں کوئی نیوندرا پڑتا ہے, سلامی دیتے ہیں, تو اس میں عام طور پر کھانے کا خرچہ جو ہے نکل آتا ہے. لیکن میں یہ دیکھتا ہوں پاکستان میں تو یہ رواج چل پڑا ہے, بڑے بڑے سرکاری افسر اور وزراء کرام اور سیاستدان سب جو ہیں وہ شادی اس طریقے سے کرتے ہیں جیسے کہ کہیں یعنی مغل بادشاہ جو ہیں ان کے ہاں کوئی محفل سجائی جا رہی ہے. تو ایک زمانے میں تو ایوب خان کے زمانے تک, بلکہ بھٹو صاحب کے زمانے تک تو سرکاری افسروں میں اور اس بات کی اہلیت نہیں تھی, ان میں ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اتنی دھوم دھام سے شادیاں کریں اور پھر اس طرح تحائف دن دہاڑے وصول کریں. ایوب خان کے دور میں تو تحائف کی جو مالیت ہے اس پہ بھی پابندی تھی. جی, ہارون آباد میں بڑا ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. شوکت بسرا صاحب کے سیکرٹری جہاں بھاگ ہوئے ہیں, یہ خود بھی ان کے سر پہ چوٹ آئی ہے, ان کے کزن بھی زخمی ہیں, 3 افراد, اور یہ مسلم لیگ ضیاء اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو کہا جا رہا ہے جھگڑا ہوا ہے, ریلی تھی ایک احتجاجی ہارون آباد میں. یہ تھے اعجاز الحق جو ہیں ہمارے جنرل ضیاء الحق کے صاحبزادے, وہ یہاں سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے ہیں, اور یہ جو حلقہ ہے ان کا کافی مضبوط حلقہ ہے, اور ان کے حامی بڑی تعداد میں یہاں موجود ہیں, اور مسلم لیگ زیڈ کے پاس یہی ایک حلقہ ہے اس وقت, نشست ان کی نکلی ہے جہاں سے, اور صوبائی اسمبلی میں بھی وہ ایک نشست وہاں سے نکال لیتے ہیں. تو مگر میرا خیال وہاں سے جو رکن صوبائی اسمبلی رہے ہیں وہ ایک ہماری چائے کمپنی ہے, اس کے مالکوں میں سے ہیں. شاہد صاحب سے نا جان لے جو ہارون آباد کے مالک ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ کوئی میں نے سنا ہے, کیونکہ دیکھیں مسلم لیگ زیڈ جو ہے اس میں اس کی سرشت میں بھی مار کٹائی اور دنگا فساد نہیں ہے, اور ہمارے جو بسرا صاحب ہیں
وہ بھی اس طرح کے آدمی نہیں ہے, اور پیپلز پارٹی کا ریکارڈ یہاں کا تو اب ایسا نہیں ہے کہ اس طرح گولی آپ کو لگ رہا ہے کہ مسئلہ کچھ اور لاٹھی چلے. یہ جو بھی ہوا ہے بڑا افسوسناک حادثہ ہے. شاہد صاحب ہارون آباد سے دنیا نیوز کے کورسپونڈنٹ. شاہد صاحب یہ کب ہوا, کیسے ہوا, اور اب کیا رپورٹ ہے آپ کے پاس؟ جی یہ آج وقوع ہوا ہے صبح کے وقت میں, تقریباً 12 بجے کے قریب تھا یہ معاملہ. کل ہوا یہ تھا کہ کل شوکت بسرا صاحب یہاں تشریف لائے تھے. ایک نجی چائے کمپنی ہے کہ لوگوں کا ان کے ساتھ کوئی ایشو, تو جس پہ شوکت بسرا صاحب نے آ کے وہ ان کے ساتھ ایک میٹنگ کی کل, اور آج انہوں نے وہ ایک جو ریلی نکالنی تھی, ایک دھرنا دینا تھا پولیس اسٹیشن کے باہر, تاکہ وہ جو ایف آئی آر لانچ کروائی تھی نا. جی یعنی ان کا کوئی ایف آئی آر واپس نہیں لی جائے, ان کا کوئی ٹریڈ مارک ہے اس کے اوپر ایشو تھا. اصل میں وہ جو کمپنی ہے وہ حلیف ہیں اعجاز الحق صاحب, ٹھیک سیاسی, اور یہ جو دوسری کمپنی ہے اس میں پھر شاکت ہمارے بسرا صاحب جو ہیں ان کی قربت ہے, نہیں وہ آ گئے پھر انہوں نے ان کی حمایت میں. تو پھر کیا ہوا جی؟ جی میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو دوسری کمپنی بنائی گئی تھی اصل میں وہ بھی ضیاء لیگ کے ہی حلیف ہیں, بلکہ جو ہمارا وائس چیئرمین بنا ہے وہ سیم انہی کی برادری سے ہے, ملک برادری سے, اور ایسا کوئی ایشو نہیں تھا. یہ تو شوکت صاحب کے ساتھ وہ کیسے آ گئے وہاں پہ, انہیں پتا چلا ایف آئی آر ہوئی ہے یا کیا ہوا, یہ ابھی تک کوئی معاملہ کلیئر نہیں ہے. یہ پارٹی ایک ہی ہے, اس کو سیاسی رنگ اگر دیا جائے تو میرا خیال ہے وہ شاید نہ ہو, لیکن اب جو ہو چکا واقعہ اس پہ تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. لیکن اصل معاملہ وہ چاہے کہ لوگوں کا ہی ہے, اور کوئی ایسا وہ ایشو نہیں تھا. یعنی یہ تجارتی ایشو ہے جی, یعنی یہ تجارت کی سیاست ہے, سیاست کی تجارت نہیں ہے. بسرا صاحب کی صحت ٹھیک ہے جی؟ جی بسرا صاحب ٹھیک ہے ماشاءاللہ, ابھی تک وہ بیٹھے ہیں ہاسپٹل میں بھی موقع پہ ہی ہوں, ابھی تک انہوں نے اپنا کوئی بھی بیان نہیں دیا ہے. بہت شکریہ, کیا بہت وجہ ہے شکریہ شاہد صاحب, بہت شکریہ. جو بھی ہوا بہت افسوسناک ہے, اور ایک شخص کی قیمتی جان چلی گئی. اس کو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, پروگرام میں واپس آتے ہیں تو ملتے ہیں کچھ مزید موضوعات کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. شاہد صاحب کل یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا ہے پاکستان بھر میں اور دنیا بھر میں. اس دن کی جو اہمیت ہے یا مسئلہ کشمیر کی جو اہمیت ہے اس کو لے کر کے بالخصوص جو آئی آر آئی سروے میں ایک سوال رکھا گیا, اس پر میں بات آپ سے کرنا چاہوں, لیکن پہلے آپ یوم یکجہتی کشمیر پر بات کر لیجئے. دیکھیے یہ 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے. یہ 1999 میں یا 1989 میں, جبکہ پنجاب پر آئی جی آئی کی حکومت تھی, ٹھیک ہے, اور قاضی حسین احمد صاحب نواز شریف صاحب کے اتحادی تھے, اور نواز شریف صاحب وزیر اعلیٰ بھی تھے, اور اسلامی جمہوری اتحاد کے سربراہ بھی تھے, اور یہاں ان کی حکومت تھی, اور مرکز میں بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم تھی. اور اس وقت بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بڑے اچھے مراسم تھے راجیو گاندھی جو انڈیا کے وزیر اعظم تھے, اور اس حوالے سے طرح طرح کے الزامات ان پہ لگائے جا رہے تھے, اور کشمیر کے حوالے سے بھی طرح طرح کے نقطے اٹھائے جا رہے تھے. اور یہ بھی خبر دی گئی تھی کہ یعنی بے نظیر بھٹو جو ہیں اس معاملے میں ذرا سافٹ ہیں. ہمارا یہ بھی مصیبت ہے نا کہ سیاست جو ہے وہ پھر ایک جگہ رکتی نہیں ہے. اپنے حریفوں کو زیر کرنے کے لیے ہر طرح کے الزامات ان پہ لگا دیے جاتے ہیں. تو پنجاب میں جو آئی جی آئی کی حکومت تھی اس نے قاضی حسین احمد صاحب کی تجویز پر اور جماعت اسلامی کی تجویز پر 5 فروری کو کشمیر کے ساتھ یوم یکجہتی منانے کا اعلان کیا, اور مرکزی حکومت جو تھی وہ بھی اس کو فالو کرنے پر مجبور ہوئی. اس طرح یہ ایک قومی تہوار بن گیا. اس دن پورے پاکستان میں کشمیر کے حوالے سے مذاکرے ہوتے ہیں, جلسے ہوتے ہیں, جلوس نکالے جاتے ہیں, زنجیر بنائی جاتی ہے ہاتھوں کی. وہاں سری نگر میں بھی یہ بالکل اسی طریقے سے جذبات کا اظہار ہوتا ہے, اور پوری دنیا میں جہاں جہاں کشمیری اور پاکستانی آباد ہیں یہ دن جو ہے ایک بڑے دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. تو اس سال بھی ایک بڑی پوری شدت کے ساتھ جذبات کے یہ دن منایا گیا. ابھی تو آپ دیکھیے کیونکہ مقبوضہ کشمیر میں ایک تاریخ کی سب سے بڑی یعنی تحریک چل رہی ہے, اور ہزاروں لوگ جیلوں میں ہیں. ان کے تشدد جو ہے بہمانہ ان کے اوپر ہو رہا ہے,
कई लोग बीनाई से महरूम हो चुके Pellet हैं, guns का इस्तेमाल औरतों को टारगेट किया जा रहा है, मगर जज्बा है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा, और पाकिस्तान के परचम बुलंद हो रहे हैं। मैयतें जो हैं वो सब्ज झंडे में, पाकिस्तान के झंडे में उसमें लपेट के दफन किया लपेटी जा रही हैं और दफन की जा रही हैं। और जो सब्ज रंग है पाकिस्तान का, वो एक मुकद्दस रंग वहाँ उसकी शक्ल इख्तियार कर चुका है। तो कश्मीर जो है, और कश्मीर और पाकिस्तान के अंदर यकजहती की जो फजा है, वो इस वक्त नुक्ताए अरूज पर है। अच्छा सर, मैं सवाल जो इससे जुड़ा आपसे करना चाहता हूँ वो ये था कि IRI सर्वे का आपने चर्चा सुना होगा और बहुत उस पर बातें हुई, एतराज़ात भी, तहफ़्फ़ुज़ात भी कुछ हुए। एक सवाल उसमें रखा गया था और सवाल था कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू क्या है। उसके जवाब में 4 ऑप्शन थे। लोड शेडिंग के हवाले से 21% लोगों ने कहा कि ये सबसे बड़ा मसला है। महंगाई, बेरोज़गारी को 18% लोगों ने कहा कि ये दूसरा बड़ा मसला है। दहशतगर्दी के बारे में 9% पोल आया। चौथे नंबर पर था मसला कश्मीर 2% और 5वें पे थे जंग भारत के साथ 1% ने। तो मुझे तो ये समझ नहीं, इस सवाल में मसले कश्मीर कैसे फिट है। ये जो IRI का सर्वे है, देखिए बुनियादी तौर पर तो ये सर्वे है पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ सियासी जमातें और सियासी रहनुमा हैं उनकी पॉपुलरिटी के हवाले से, और उसमें कहा गया है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सर फहरिस्त हैं, और उसके बाद इमरान खान साहब हैं, फिर उनके बाद बिलावल भुट्टो हैं। और दिलचस्प बात यह है कि नापसंदीदा तरीन शख्सियात में अल्ताफ हुसैन साहब हैं, ताहिरुल कादरी साहब हैं, आसिफ अली जरदारी साहब। यानी आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ बहुत लोगों ने नापसंदीदगी का इज़हार किया, बिलावल के लिए और बिलावल के लिए पसंदीदगी का इज़हार हुआ, और तीसरे नंबर पर उनको बयान किया गया। इस पर जाहिर है कि हमारे जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो भी खुश नहीं हैं, वो तो समझते हैं कि इमरान खान साहब का नंबर 1 है, और पीपल्स पार्टी के दोस्त जो हैं वो भी कोई आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से खुश नहीं है, अगरचे कि बिलावल भुट्टो में उनको ये उम्मीद की करन नजर आ रही है। बहरहाल देखिए, एक बात तो आप ये देखिए कि जो सर्वे जो भी होते हैं ये कोई हरफ आखिर नहीं होते, और आप अमेरिका में अभी डोनाल्ड ट्रंप का मामला जो हुआ है और जितने सारे सर्वेज हो रहे थे वो गलत साबित हुए। तो ये अगर IRI का सर्वे जो है, अगरचे माजी में जितने भी सर्वे इन्होंने किए हैं वो हकीकत के करीब रहे हैं और वो सही साबित हुए हैं, दुरुस्त बड़ी हद तक। लेकिन अब ये कहना कि ये जो सर्वे है और ये 5 महीने पहले हुआ है, अब ये जो हर वक्त एक सेंटीमेंट बदलता रहता है, और इन्होंने ये भी कहा है कि पनामा का जो मुकदमा है उसमें भी लोगों की कुछ दिलचस्पी नहीं है खास। तो अब जिन लोगों के हक में ये सर्वे है वो खुश हैं, जिन लोगों के वो कहते हैं ये कतरी खत की तरह हमारी, लेकिन बहरहाल एक सर्वे की एक वक़्त तो है, ये एक रुझान का पता देता है। लेकिन आप ये देखिए, कल या परसों शायद ऑफिशियली भी रिलीज हो जाएगा। अभी असल बात यह है कि सर्वे के नतीजे का ताल्लुक उन सवालात से भी होता है जो किए जाते हैं, जो पूछा गया सवाल। कश्मीर के हवाले से जो सवाल किया गया है वो सवाल ही बड़ा नामुनासिब था। अब आप अगर ये कहेंगे कि आपका सबसे बड़ा मसला क्या है, लोड शेडिंग है, महंगाई है, दहशतगर्दी है, या कश्मीर है, फिर कहेंगे इस्लामी निज़ाम है, फिर कहें जमहूरियत है, तो जाहिर है अगर देखिए आपको अगर किसी शख्स के को बुखार चढ़ा हुआ है तो वो ये कहेगा मेरा सबसे बड़ा मसला मेरा बुखार है। बिल्कुल ठीक है। अगर किसी के दिल में तकलीफ हो रही है, दिल का मार्जा उसका सबसे बड़ा मसला है। अगर किसी की टांग को चोट लगेगी तो क्या सबसे बड़ा मसला मेरा वो है। सवाल गलत था, वो सवाल गलत है, इसलिए कि जो मसला दहशतगर्दी का है, जो बेरोजगारी का है, जो महंगाई का, ये मसाइल हैं हकीकी, इनका और कश्मीर के मसले का कोई ताल्लुक नहीं है। अगर हम ये कहें कि जनाब इसमें मतलब जमहूरियत जो है लोगों ने उसके हक में कोई बात ही नहीं की, तो भाई जमहूरियत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो इसलिए ये सवाल जो है वो एक नामुनासिब सवाल था, और ये कहते हैं कि आपने जो हमारे कहते हैं एप्पल्स और ऑरेंज और सेब, उनका मवाजना आप कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। तो इसलिए इससे ये पता नहीं चलता कश्मीर के बारे में जो सेंटीमेंट है हमारा, वो तो 5 फरवरी को गली गली में और चप्पे चप्पे से और गोचे गोचे पे उसका आज़ार हुआ है, और वो प्रायोरिटी नंबर 1 पर है पाकिस्तान के उन मसाइल की जो कौमी मसाइल है। अब ये नहीं है कि आप इनका कोई मसला नहीं है दहशतगर्दी से, बिल्कुल मवाजना ही। 2 मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं। ठीक है, एक ब्रेक नाज़रीन ले लेते हैं, वापस आते हैं तो मिलते हैं आपसे छोटे से वक्त के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, यौम यकदीत कश्मीर हो या कोई और भी दिन कश्मीर के हवाले से कश्मीर कमेटी पर बड़े सवालात उठते हैं। अभी अली गिलानी साहब तो, लेकिन उन्होंने कहा कि फजल रहमान साहब की कोई अफादियत नहीं नजर आ रही, इनको हटाया जाए। कैसा मुतालबा उनका ये? देखिए, सैयद अली गिलानी साहब बहुत दूर बैठे हैं, अलील हैं, पाकिस्तान के हालात पर उनकी नज़र नहीं है। और मेरा ख्याल मौलाना फजल रहमान के बारे में भी उनको बड़ी गलत फहमी हुई। वहाँ फजल रहमान बहुत ज़ीरक पार्लियामेंटेरियन है, और जाहिर है कि मसला जो है कश्मीर का ये एक दिन में तो हल हो नहीं सकता। मौलाना फजल रहमान ने खुद कहा है कि मैं अपनी कमेटी की कारकर्दगी से बहुत सख्त गैर मुतमईन। जी उन्होंने कहा बिल्कुल। तो वो चाहते हैं कि एक मजबूत कोशिश होनी चाहिए। कुछ तजावीज़ उन्होंने वज़ीर आज़म को पेश की हुई है, ये किसी दिन तफसील से बहस करेंगे इस पर। तो अली गिलानी साहब को चाहिए कि पाकिस्तानी सियासतदानों के बारे में अज़हार राय से पहले थोड़ा सा गौर फरमा लिया करें। वो सबके लिए मोहतरम है, उनको कोई किसी ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो किसी की सुबकी का सामान हो उससे। बिल्कुल। हम सब हमारे दिलों में बसते हैं अली गिलानी साहब, और हम उनकी सेहत के लिए हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको खुश रखे। एक मुजाहिद आज़म है, लेकिन उनको चाहिए कि थोड़ा सा अपने जज्बात जो हैं उन्हें काबू में रखें, कम अज़ कम पाकिस्तान के हवाले से। बिल्कुल। अच्छा सर, ये सुप्रीम कोर्ट में आपको पता है साना कोटा आज खुद नोटिस केस की समाअत थी, तो कमीशन की जो रिपोर्ट है उससे मुतालिक रिकॉर्ड अब वजारत दाखिला को देने का कहा गया, लेकिन जो वहाँ पर रिमार्क्स थे वो बड़े अहम थे। एक तो ये कहा गया कि अगर जो वजारत दाखिला है वो एतराज़ात वापस ले तो फैक्ट फाइंडिंग मज़ीद सख्त भी हो सकती है। अगर ना लिए असल में जो वज़ीर दाखिला के बारे में रिमार्क्स दिए हैं उस पर एतराज़ है वजारत दाखिला को, और उसके वकील मखदूम अली ख़ान ने ये अपनी एक दरख्वास्त पेश की थी, उसमें अपने एतराज़ात की तफसील भी है। तो अदालत ने उसमें कहा कि अगर हम वज़ीर की जगह वजारत का लफ्ज़ कर देते हैं, अगर आप इसे कबूल कर लें मशरू जुज़वी तौर, और अगर बहरहाल ये इसमें देखिए कोई भी रिपोर्ट हो, कमीशन की रिपोर्ट जो है हो या अदालत की कार्रवाई हो, किसी की तज़हीक का मामला नहीं होना चाहिए। और हमें तो सुप्रीम कोर्ट के बाद जो रिमार्क्स होते हैं और जो मुख्तलिफ आइनी इदारों को भी ज़ेर बहस लाते हैं, उस पर भी बाज़ औक़ात सवालात उठ जाते हैं। मखदूम साहब भी थे वकील यहाँ पे, और मखदूम साहब छुट्टी की दरख्वास्त भी दे दी है अमूमी इल्तवा के नाम पर। मखदूम साहब ने छुट्टी की दरख्वास्त दी है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि मैंने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। अगर मैं मौजूद हूँ या ना हूँ, पानामा केस की समाअत कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन अभी तो अजमत शेख साहब जो हैं वो घर आ गए हैं, लेकिन कितना आराम करेंगे ये कह नहीं सकते, क्योंकि ये एक बड़ा दबाव का केस है, और अभी कोई वाज़ेह सूरत नहीं इख्तियार की गई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। भाई ये फैसला सुप्रीम कोर्ट को करना है कि मखदूम अली खान साहब की दरख्वास्त का क्या होगा, और अगर वो चले जाएंगे तो तभी समाअत होती रहेगी कि नहीं होती रहेगी। अब वक्त बहुत कम में बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ पाकिस्तानी अदब को। बानो कुदसिया साहिबा जो है वो चल बसी। इससे पहले कि हम बात करें, एक रिपोर्ट पहले देख लीजिए। बानो कुदसिया जो है अशफाक अहमद खान साहब की अहलिया, वो मरहूम 13 बरस पहले अल्लाह को प्यारे हो गए। अब ये अपने शौहर से जा मिली, और बस एक समझिए कि एक ऐसी शख्सियत थी जिनकी कोई नज़ीर नहीं ढूंढी जा सकती। अशफाक अहमद खान साहब अपनी मिसाल आप थे, बानो कुदसिया अपनी मिसाल आप थी, और ये जोड़ा मिलकर भी अपनी मिसाल आप था। एक मोहब्बतें तकसीम करने वाली, आसानियाँ तकसीम करने वाली, लोगों को दुआ देने वाली, लोगों को जोड़ने वाली। उनको अक्सर या लोग उनको आपा कहते थे या उनको अम्मा कहते, माँ कहते। सर एक रिपोर्ट देखिए। उर्दू अदब की मकबूल मारूफ मुसन्निफा बानो कुदसिया बारे सफ़े अव्वल के एक और अदीब और करीबी दोस्त मुमताज़ मुफ्ती लिखते हैं, आप बानो को जानते हैं चूँकि वो मुसन्निफा है, कुदसिया को नहीं जानते जो फ़र्द है। मैं कुदसिया को जानता हूँ, बानो को नहीं। बानो कुदसिया एक नहीं 2 अफराद हैं। जिस तरह किसी बादाम में 2 मगज़ मौजूद होते हैं, इसी तरह बानो कुदसिया की शख्सियत के 2 पहलू हैं अलग अलग, एक बानो दूसरी कुदसिया। मैं बानो कुदसिया से वाकिफ़ नहीं, लिहाजा इसकी शख्सियत कलम बंद करने से कासिर हूँ। सिर्फ यही नहीं कि वाकिफ़ नहीं, सच्ची बात है मैं इससे वाकिफ़ होना ही नहीं चाहता। मैं ही नहीं, इसके घर में भी कोई इससे वाकिफ़ नहीं। घर में 3 मजलूम रहते हैं, बानो, कुदसी और इशफाक अहमद। बानो को कुदसी जीने नहीं देती, कुदसी को इशफाक जीने नहीं देता, इशफाक अहमद को खुद इशफाक अहमद जीने नहीं देता। बानो के लिए फिक्र मंजिल है, कुदसी के लिए पति भक्ति है, इशफाक के लिए ज़ात मंजिल है। मुमताज़ मुफ्ती के इन जुमलों से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये 2 शख्सियात यकजान 2 कालिब थीं, और ऐसा अदबी जोड़ा शायद ही पाकिस्तान में कोई और भी हो। अगर
अगर यूं कहा जाए कि अशफाक साहब का इंतकाल ही बानो आपा की असल बीमारी थी तो शायद गलत ना हो। 10 रोज से अस्पताल में जेर इलाज थीं। हफ्ते को 88 बरस की उम्र में चल बसी। नवंबर 1988 को मशरकी पंजाब के जिला फिरोजपुर में पैदा हुई। तकसीम हिंद के बाद लाहौर आ बसी। बचपन से ही कहानियां लिखने का शौक था। 5वीं क्लास में ही स्कूल के लिए ड्रामा लिखा और पहले प्राइज की हकदार ठहरी। तवील अरसे तक वो अपनी कहानियों की अशात पर तवज्जो न दे पाई। MA उर्दू करने के दौरान अशफाक अहमद की हौसला अफजाई पर उनका पहला अफसाना पामांदगी शौक 1950 में शाया हुआ। कहा करती थी कि लिखने के हवाले से कभी किसी से इस्लाह नहीं ली। शादी के बाद अशफाक अहमद मुआविन और उस्ताद साबित हुए। उन्होंने मुझसे कहा, अगर तुम्हें लिखना है तो ऐसा लिखो कि कभी मुझसे 2 कदम आगे रहो और कभी 2 कदम पीछे, ताकि मुकाबला पूरा हो। तकसीम के वक्त बानो कुदसिया का आधा काफिला बिछड़ गया और आधा कत्ल हो गया था। 3 ट्रक पाकिस्तान पहुंचे। एक में बानो कुदसिया, उनकी वालिदा और भाई बच गए थे, जबकि बाकी रिश्तेदार कत्ल हो गए। पाकिस्तान पहुंचकर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में MA उर्दू में दाखिला लिया। यहाँ अशफाक अहमद उनके क्लास फेलो थे। दिसंबर 1956 में बानो की अशफाक अहमद से शादी हुई। दोनों ने अदबी रिसाला दास्तान को निकाला, रेडियो के लिए लिखा और फिर जब TV मुल्क में नया नया आया तो दोनों ने मुसलसल लिखा। अशफाक अहमद की कोई सीरीज खत्म होती तो बानो की सीरियल शुरू हो जाती। रेडियो और TV पर बानो और अशफाक अहमद निस्फ सदी से ज़ायद अरसे तक हर सूरत के अपने रंग दिखाते रहे। TV पर बानो की पहली सीरियल सदरा थी। TV के लिए बानो के कई सीरियल और तवील ड्रामे मशहूर हुए, जिनमें धूप जली, खाना बदोश, कल्लो, पिया नाम का दिया भी शामिल हैं। और फिर 1981 में शाया हुआ बानो कुदसिया का मशहूर व मारूफ नावल राजा गिद्ध। यही नावल बानो की हकीकी शनाख्त बना। राजा गिद्ध के अब तक 14 से जायद एडिशंस शाया हो चुके हैं। मजमूई तौर पर बानो ने 27 नावल लिखे। राजा गिद्ध के अलावा बाज़गश्त, अमर बेल, दूसरा दरवाजा, हासिल घाट और तवज्जो की तालिब काबिल ज़िक्र हैं। इनकी अदबी खदमात के एतराफ़ में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इन्हें सितारा इम्तियाज़ और हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया। बानो आपा तो अब हम में न रहीं, लेकिन मॉडल टाउन के दास्तान सराय में अब भी अशफाक अहमद और बानो कुदसिया की यादें जा बजा बिखरी पड़ी हैं। देखें, मेरी ये गुजारिश होगी वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब से और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब से कि जो बानो कुदसिया और अशफाक अहमद खान साहब की जो रहायश का है दास्तान सराय जी, मॉडल टाउन, उसको म्यूजियम बना दिया जाए। बिल्कुल ठीक। और इसको खरीदा जाए उनके बच्चों से। हाँ। उनको कीमत अदा की जाए, जैसे अल्लामा इकबाल की रहायश खरीदी गई और उनके बच्चों को कीमत अदा की गई। और ये कीमत अदा करके इसे एक म्यूजियम बना दिया जाए। दुनिया में जो ऐसे बड़े अदीब होते हैं उनकी रहायश गाहें म्यूजियम में तब्दील कर दी जाती हैं। और ये पाकिस्तान के, मैं समझता हूँ सबसे बड़ा, तो उनको अशफाक साहब को पाकिस्तान का सबसे बड़ा दानिश्वर समझता हूँ। ये बेमिसाल जोड़ा था। और बानो कुदसिया अशफाक अहमद के जिक्र के बगैर मुकम्मल नहीं होती और अशफाक अहमद का जिक्र उनके बगैर मुकम्मल नहीं होता। बिल्कुल ठीक सर, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। ज़हीर साहब हैं टेलीफोन लाइन पर और एक और जिक्र भी कल हम कर लेंगे। हमारे इमरान पटेल साहब जी, जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर दुनिया टीवी, उनकी वालिदा फौत हो गई, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। हमारे पाक हेल्पलाइन के सेक्रेटरी जनरल हैं मियाँ अखलाकुर रहमान साहब, उनके वालिद मियाँ अल्ताफुर रहमान साहब 92 साल की उम्र में इंतकाल कर गए लाहौर में। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। और हमारे रायविंड के मियाँ जमील साहब हैं, उनकी वालदा जो हमारे PTI के मियाँ नवीद हैं, उनकी दादी वो भी इंतकाल कर गई। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। ठीक है। और इससे पहले मैं बताऊँ, ब्रिगेडियर हमारे जो बिलाल अहमद खान साहब हैं, उनकी वालदा भी इंतकाल कर गई। और हमारे डॉक्टर फारूक अहमद खान साहब की वालदा, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। सर अब आप ज़हीर साहब की तरफ बात, अब हम कल सुन लेंगे, कल सुन लेंगे हम। ज़हीर साहब हैदराबाद से सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत अहम मसले पर बात करना चाह रहे हैं। कल आपसे सर हम बात करेंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।